अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम वसल्लु अलैहि। दुनिया भर में जहाँ जहाँ हमारा ये प्रोग्राम, आपका ये प्रोग्राम, पसंदीदा प्रोग्राम रहनुमाई देखा जा रहा है, उन तमाम ही नाज़रीन की खिदमत में और जितनी समातें इस वक्त मुझे समात कर रही हैं तमाम की खिदमत में सैयदा ज़ैनब की जानिब से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। परवरदिगार आलम आप सबको बहुत खुश रखे, बहुत ही रहमतों के साए में, अपनी बरकतों के साए में रखे। और परवरदिगार आलम के हुजूर यही दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके दस्तरखानों में, आपके रिस्क में इजाफ़ा फरमाए, बरकत अता फरमाए। इसी प्यारी सी बात के साथ आज के इस प्यारे से प्रोग्राम की इब्तिदा करते हैं और वही हमारी मेहमान शख्सियत जो आपकी पसंदीदा शख्सियत हैं और जो हमारे इस प्रोग्राम में रौनक अफरोज़ होते हैं और बहुत ही प्यारे अंदाज से, मुदल्लिल अंदाज से जवाबात देते हैं आपके सवालों के, रूहानी सोशल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन के चेयरमैन हैं, जो कि पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि पाकिस्तान से बाहर दुनिया भर में बहुत ही मेहनत के साथ ये ऑर्गेनाइजेशन काम कर रही है। और उसके साथ साथ कराची में भी बेशुमार इसके ब्रांचेस मौजूद हैं। इसके अलावा हम गाए बगाए आपको बताते रहते हैं कि मीरपुर ख़ास में भी जो हमारे प्यारे बहन भाई वहाँ मौजूद हैं, वहाँ भी एक नई ब्रांच का इफ्तिताह होने ही वाला है। तो इंशाअल्लाह ताला वहाँ तक भी रसाई वैसे भी मुमकिन है और मज़ीद आसान भी हो जाएगी। इसके साथ साथ ये हम आपको बताते चलें कि हमारे इस प्रोग्राम में जो हमारे मेहमान शख्सियत मौजूद होते हैं वो तिब्ब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में आपके सवालों के जवाब देते हैं। तो आपको अगर जिस्मानी हवाले से कोई मसला है या इसके अलावा रूहानी मसाइल का आप शिकार हैं, बेरोज़गारी का शिकार हैं, तो बच्चों के रिश्तों के लिए परेशान हैं, तो आप इस प्रोग्राम में लाइव कॉल के ज़रिए शामिल हो सकते हैं। गुफ्तगू का मज़ीद आगाज़ करेंगे और इनसे गुफ्तगू जारी और सारी रहेगी। सबसे पहले खुशामदीद कहते हैं, हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर शेख मुबश्शिर आलम साहब। अस्सलामु अलैकुम डॉक्टर साहब, खुशामदीद कहते हैं आपको। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे मिजाज है? अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से हैं? अल्लाह का बहुत करम है और शुक्र है उस पाक परवरदिगार का। डॉक्टर साहब, जैसा कि कल हमने बच्चों के हवाले से बात की कि बच्चों नज़र बहुत तेज़ी से कम हो रही है और बसारत की कमी का शिकार हैं, लेकिन इसके साथ साथ एक कंप्लेन हमें ये भी मिलती है क्योंकि हम ज़ाहिर है जब हम इस तरह के प्रोग्राम करते हैं डॉक्टर साहब जो बहुत ही नॉलेज जिनमें होती है और अपनी नौयत के एक इनफरादी तौर पर अलग से प्रोग्राम होते हैं, तो जब हम लोगों से मिलते हैं तो वो हमसे पूछ रहे होते हैं कि आप ये भी पूछ के बताइएगा डॉक्टर साहब से, तो वो जो उनके मसाइल होते हैं वो हमारी जिम्मेदारी बन जाती है कि आप तक पहुँचाएँ। तो मुझे कल भी किसी ने कहा कि सर्दियों में एक वो हो जाता है कि सर्दी की वजह से, ठंड की वजह से भारी वो सुस्ती काहिली सी हो जाती है, यानी दिल चाहता है कि बस अपने बिस्तर में बैठे रहें और कुछ ना करें। इसको दूर करने के लिए या अपने आप को काम में चुस्ती लाने के लिए क्या आप सजेस्ट करेंगे हमारे उन बहन भाइयों को, क्या बताएंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़ैनब, अमूमन देखा जाता है ये है कि लोग ज़्यादा खाना खा लेते हैं, खासकर रात के वक्त, जबकि रात के वक्त बड़ा नॉर्मल खाना खाना चाहिए। सही। और ये जो जनवरी फरवरी के जो महीने होते हैं इसमें शादी तकारीब बहुत ज़्यादा होती हैं, तो जिस तरह 11वीं के महीने से शुरू हो जाती हैं ये तकारीब, तो मुहर्रम के बाद से शुरू हो जाती हैं। फिर सर्दी का मौसम होता है तो पानी का इस्तेमाल लोग कम करते हैं सर्दी में, जबकि पानी का इस्तेमाल ज्यादा करना चाहिए। अक्सर लोग तो ये कहते हैं हमें प्यास ही नहीं लगती सर्दियों में। नहीं भी प्यास लगे फिर भी, और फिर मुरगन ग़िज़ाएं खाते हैं, उसके ऊपर कोल्ड ड्रिंक पी लेते हैं और खाना अपनी भूख से ज़्यादा खा लेते हैं, तो तबीयत में एकदम से नकाहत हो जाती है, पेट में अफारा होने लगता है, मैदा भारी हो जाता है और बेचैनी में नींद नहीं आती। उसके लिए तीर बहदफ नुस्खा हम आपको बता रहे हैं कि 15 से 20 पुदीने के पत्ते ले लीजिए। ठीक है। पत्तियां होती हैं पुदीने की, बिल्कुल सही। 15 से 20 उनको अच्छी तरीके से धो लीजिए। धोने के बाद 1 कप पानी के अंदर उसको पका लीजिए और चाहे तो थोड़ी सी शक्कर चीनी मिला लें उसमें, और डायबिटिक पेशेंट जो हो वो चीनी ना मिलाएं और उसको वो आप पी लें। सही। तो जितने भी मैदे में भारीपन होगा, खाने की ज्यादती से बदन में सुस्ती होगी, इंशाअल्लाह ताला वो रफा हो जाएगी और उसमें जो है ना बंदा बिल्कुल हल्का फुल्का अपने आप को महसूस करेगा। सही। आज के प्रोग्राम के पहले कॉलर को शामिल करते हैं, देखिए कौन और कहां से बात कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम मुबश्शिर साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं जावेदा बात कर रही हूँ। सबसे पहले मुबश्शिर साहब के लिए बहुत सारी मेरी दुआएं। यकीनन आपने पहचान लिया होगा मुझे। जावेदा बहन जी जी, बहुत अरसे बाद आपने कॉल की। मेरी बहन कैसी हैं आप? अल्लाह का शुक्र, दुआएं हैं घर में आपकी। खैरियत है आपके?
جی اللہ کا شکر ہے. آج میں بچے کے سلسلے میں آپ سے بات کرنا چاہ رہی تھی مبشر صاحب. وہ میٹرک کا ایگزام دے گا اپنا. نام کیا؟ شایان اطہر. اچھا شایان. 9 فروری 2001. اچھا. تو اب 9th میں بھی میں نے آپ سے پوچھا تھا اس کے پیپرز کا, تو اللہ کا شکر ہے سارے پیپر کلیئر ہوئے تھے اللہ کے شکر سے الحمدللہ. اب وہ محنت بہت کر رہا ہے مبشر صاحب. بس میں چاہتی ہوں اس کا میٹرک کا رزلٹ بہت اچھا آ جائے, سارے پیپر کلیئر ہو جائیں, گریڈ بہت اچھا آ جائے. تو پڑھنے کے لیے کچھ بتا دیجیے آپ. جی بالکل بالکل, شایان کے لیے بتائیں گے. اور میری بہن آپ خیریت سے ہیں؟ اتنے عرصے جی کہاں اللہ تھی کا آپ؟ نہیں بس اللہ کا شکر صحیح تھی, بس بچوں کے مصروف رہی تھی, بچوں میں کچھ اچھا, کام سے جب کر کوئی کے. کام ہوگا تو پروگرام رہنمائی میں آپ فون کریں گی. ویسے خیر نہیں خیریت میں کے لیے برابر آپ کے پروگرام برابر دیکھتی ہوں, کال بھی نہیں ماشاء لگتی. اللہ. پچھلے ہفتے 2-3 ہفتوں سے میں برابر کر رہی ہوں, لیکن آپ کی کال ہی نہیں لگتی. اتنا مشہور پروگرام ہے آپ کا, کال لگتی نہیں ہے, بزی ساری لائنز بزی جاتی ہیں آپ کی. بہت آپ کی شکریہ, محبت ہے, آپ بہت کی شکریہ. محبت ہے. زینب یہ جاویدہ بہن جو ہے جی. عرصہ کوئی 2.5-3 سال سے قبل نا میٹرو پہ جب بھی ہمارا پروگرام پہلے استخارہ آن لائن ہوتا صحیح تھا ریگولر کالر تو ہے یہ. ریگولر کالر, یعنی کوئی بھی ان کو مسئلہ ہوتا ہے فوراً کال کر کے بتاتی ہیں. اور بڑے شفیق, بڑی محبت کرنے والی ہماری یہ بہن ہے. بالکل. شایان کے لیے سال بھر قبل 9th کا ایگزام دے رہے تھے, تب ہم نے بتائے تھے ان کو, اور الحمدللہ اس میں شایان کو کامیابی ہوئی. اب وہ میٹرک کے حوالے سے ہماری بہن جاویدہ معلوم کر رہی ہیں شایان کے لیے. تو وظیفہ وہی رہے گا میری بہن, یا اللہ ہو یا وکیل ہو, یا اللہ ہو یا وکیل ہو. 66 مرتبہ اول آخر 3 مرتبہ درود شریف کے ساتھ. اور شایان سے بولیں کہ رات میں دیر تک نہ جاگیں. رات میں جو بھی اسٹوڈنٹ جو ہیں وہ اسٹڈی کر رہے ہیں وہ رات میں دیر تک نہ کریں, اپنی پراپر نیند لیں. صبح ارلی مارننگ, صبح تہجد کے وقت اٹھ جائیں تو بہت ہی بات گولڈن وقت ہوتا ہے وہ بڑا. اللہ پاک کی بارگاہ میں جب بندہ دعا کر رہا ہوتا ہے تو قبول ہوتی ہیں. بے شک. تو تہجد کا وقت اٹھ جائیں, یا نماز فجر میں تو ضرور اٹھیں, اور اس کے بعد پھر اپنی اسٹڈی شروع کر دیں. جتنا بھی ٹائم ہوتا ہے اس میں ناشتہ وغیرہ کرنا ہوتا ہے, باقی ٹائم صبح کے وقت فری ہوتے ہیں. اور اس کے بعد جہاں اسکول وغیرہ جانا ہے اور کالجز جانا ہے اس کی تیاری کر لیں. لیکن ایک مرتبہ جو بھی آپ نے پڑھا ہے اس کو دہرا لیجئے. تو رات میں جاگ کر اسٹڈی کرنے سے کوئی حاصل حصول نہیں ہوگا. صبح اٹھیں گے سب کچھ بھول جائیں گے آپ. تو بہتر یہ ہے کہ صبح کے وقت آپ اسٹڈی کریں, صبح کے وقت دہرا لیں جو بھی آپ کے کویشچن آنسر ہیں. اور شایان کے لیے اسم اعظم کا لاکٹ جاویدہ بہن میں آپ سے عرض کر رہا ہوں فوری طور پہ لے لیجئے, تاکہ یہ نظر بد سے محفوظ رہیں اور بد اثرات سے محفوظ رہیں. انشاءاللہ تعالی ان کے حق میں نام لکھ لیا گیا, ان کے حق میں ضرور دعا کریں گے. اور ان تمام اسٹوڈنٹس کے لیے جو ایگزام کی تیاری کر رہے ہوتے ہیں, میں یہ عرض کرتا چلوں کہ یہ تیر بہدف وظیفہ ہے, وہ استعمال کریں, پڑھنا شروع کر دیں اور اسٹڈی ساتھ میں رکھیے. تو انشاءاللہ تعالی کامیابی ہوں گی. آپ کی محنت ہوگی, اللہ کا کلام پڑھا ہوا ہوگا, آپ کی اسٹڈی ہوگی, آپ کو ضرور کامیابی ملے گی. اور اس کامیابی کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دعا کیجئے کہ دنیاوی امتحانات میں تو اللہ تعالیٰ کامیابی عطا فرمائے, آخرت میں بھی کامیابی عطا فرمائے. آمین آمین. تو آخرت کے لیے بھی دعا کر لیا کیجئے ساتھ میں. اور اس میں اعظم کے نقش والا لاکٹ وہ آپ تمام اسٹوڈنٹس کے لیے ہمارے پاس موجود ہوتا ہے, وہ اپنے لیے حاصل اور کیجئے. بڑا بر وقت انہوں نے یہ سوال کیا, کیونکہ ابھی ظاہر ایگزام کی تیاری کر رہے ہیں 9th اور میٹرک کے بچے, تو آپ سب یہ کیجئے جو ڈاکٹر صاحب نے بتایا. ایک مزید کالر کو شامل کرتے ہیں, دیکھتے ہیں وہ ہم سے کیا سوال کر رہے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. جی کون بہن ہماری, کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ جی میں سنبل بات کر رہی ہوں کراچی سے. سنبل بہت شکریہ آپ نے پروگرام میں کال کی, کیا پوچھنا چاہیں گی؟ جی مجھے اپنے صحت کے حوالے سے پوچھنا ہے. میری صحت نہیں بنتی ہے بالکل بھی نا. والدہ کا نام بتا دیجیے سنبل اپنی. والدہ کا نام زبیدہ ہے. ٹھیک. اور صحت کے علاوہ اور کیا پوچھنا چاہ رہی ہیں؟ شادی ہو گئی سنبل؟ لائن غالباً ڈراپ ہو گئی. سنبل آپ ہمیں سن رہی ہیں؟ اچھا, ٹی وی کا والیوم جو ہے نا وہ بند کر دیا کریں جب آپ کی لائن مل جاتی ہے. تو ہم اکثر اپنے ناظرین کو پروگراموں میں بتاتے ہیں زینب بھی کہ بتاتی ہیں, ہم بھی بتاتے رہتے ہیں آپ کو کہ جب لائن آپ کے اسٹوڈیو میں مل جائے, ہمارے پی سی آر میں مل جائے, تو آپ فوراً ٹی وی کا والیوم میوٹ کر دیجیے کیجیے. اور صحت کے حوالے سے سنبل کا ضرور ہم جواب دیں گے. سنبل کا جواب ہم لیں گے ڈاکٹر صاحب, کیونکہ ایک وقفہ شامل کرنا ہے ہمیں پروگرام میں. آپ بھی ہمیں کال کیجئے, انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے بھی تمام مسائل کا حل ڈاکٹر صاحب یہاں موجود ہے بتائیں گے. لیکن اس وقت جا رہے ہیں ایک مختصر سے وقفے پر. آپ ایک ہمارے ساتھ, ہم رہیں گے آپ کے ساتھ. ملتے ہیں ایک مختصر سے وقفے کے بعد.